तबारक व तआला के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। नाज़रीन मोहतरम, क्या जिन और इंसान का निकाह करना जायज़ है? और क्या अहादीस मुबारक से ऐसे किसी वाक़े का सबूत मिलता है कि जिसके अंदर जिन और इंसान का निकाह हुआ हो? और अगर जिन और इंसान आपस के अंदर निकाह कर लेते हैं तो जो बच्चा पैदा होगा वो इंसान होगा या जिन्नात में से होगा? और क्या जिन और इंसान के मिलाप से बच्चों का पैदा होना मुमकिन है? प्यार दोस्तों, आज के इस मुनफरिद वीडियो के अंदर इसी हवाले से मालूमात कुरान और हदीस की रोशनी में आपके साथ शेयर करेंगे। नाज़रीन मोहतरम, हाल ही के अंदर पाकिस्तान के एक मशहूर चैनल पर एक खातून ने अपने और जिन की शादी के बारे में मुत्तले करते हुए इस बात से आगाह किया कि मैं उसकी बीवी हूँ। वो औरत अपना वाक़या कुछ इस तरह से बयान करती है कि आज से तकरीबन कई साल पहले हम एक सैर के लिए गए। चुनांचे जब उस सैर से हम वापस आ रहे थे तो हमारी गाड़ी एक मकाम के ऊपर फंस जाती है। चुनांचे अचानक वो जिन जो कि अभी मौजूदा मेरा शौहर है वो एक इंसानी रूप के अंदर जाहिर हुआ और उसने आकर हम लोगों की हेल्प की। चुनांचे उस वक्त से हम दोनों का ताल्लुक बना। चुनांचे इसके बाद वो जिन मुसलसल मेरे पास आता जाता रहा, जो कि गैर महरम के साथ मेल मुलाकात करना सख्त हराम है। चुनांचे हम दोनों की जब बाहमी कुर्बतें और दोस्तियां बढ़ने लगी तब हमको एक दूसरे से मोहब्बत हुई और हम एक दूसरे को पसंद करने लगे, जो कि इस्लामी नुक्ता नज़र के एतबार से भी हराम है। चुनांचे इसके बाद वो खातून मजीद बयान करती है कि जब हमारे इस माशरे के अंदर किसी औरत को इस बात की इजाज़त नहीं दी जाती कि वो अपनी पसंद की शादी करे, जबकि इस्लाम इस बात की इजाज़त देता है, तो भला ये किस तरह से मुमकिन था कि मेरी शादी मेरे वालिदैन एक जिन के साथ कर देते? लेकिन इसके बावजूद मैंने अपने वालिदैन से इस बात का इजहार किया कि मुझसे एक जिन लड़का मोहब्बत करता है और मैं उससे अपनी पसंद और मोहब्बत की शादी करना चाहती हूँ, जिस पर वालिदैन नाराज़ हुए और उन्होंने इस शादी से इनकार कर दिया। और ऐसा करना जायज़ भी था क्योंकि बच्चा किसका होगा? वो जिन तो किसी को नज़र नहीं आएगा और लोग तरह तरह से तोहमतें लगाएंगे। और भला जिन से शादी करना ये किस तरह से मुमकिन है? कुछ लोग इस बात को मानेंगे और कुछ लोग इस बात का इनकार कर देंगे। और कल को अगर वो जिन्नात कोई नुकसान पहुंचाता है या मारपीट लड़ाई झगड़ा करता है तो उसका जिम्मेदार कौन होगा? इन तमाम असबाब को पेश नज़र रखते हुए लड़की के वालिदैन ने जिन से शादी करने से इनकार किया, लेकिन लड़की कहती है कि मैं अपनी बात पर इसरार करती रही, लेकिन इसके बावजूद मेरे वालिदैन और मेरे बहन भाई ना माने। चुनांचे फिर इसके बाद एक हराम काम का आगाज़ हुआ कि वो जिन मुसलसल उसके घर वालों और बहन भाइयों को परेशान करने लगा और उन्हें तरह तरह से खौफजदा करने लगा और डराने लगा। जैसा कि हम मशहूर फिल्मों के अंदर भी देखते हैं कि जब आशिक को उसकी महबूबा नहीं मिलती तो फिर वो या तो उसको भगा कर ले जाता है या फिर उसके घर वालों को बदनाम करता है और तरह तरह से उनको तकलीफ पहुंचाता है ताकि वो इस बात पर राजी हो जाएं और अपनी लड़की का निकाह मुझसे कर दें। चुनांचे ऐसा ही फिल्मी सीन इस लड़की के घर वालों के साथ हुआ। चुनांचे वो खौफजदा होकर इस घर से दूर चले गए और जो मकान या ज़मीन के अंदर उनका हिस्सा था उन्होंने उस मकान और ज़मीन के हिस्से को भी छोड़ दिया, जो कि सराहतन ज़ियादती और शरीयत के खिलाफ है कि एक जिन ने ज़बरदस्ती लोगों की ज़मीन पर कब्जा भी कर लिया और उनकी बेटी पर भी काबिज हो गया, बल्कि उसको अपने इश्क के जाल के अंदर फंसा लिया था, जिसको किसी भी सूरत के अंदर नेक और शरीफ खानदान के लोग या वालिदैन हरगिज़ कबूल नहीं कर सकते। लेकिन इसके बावजूद वो लड़की बयान करती है कि फिर मेरा और उस जिन का निकाह हुआ। चुनांचे हमने निकाह से पहले कोई हराम रिलेशन कायम नहीं किया था, जबकि गैर महरम का रिलेशन यानी कि आपस की दोस्ती और मुलाकातें करना ये भी उसी तरह से हराम है जिस तरह से जिना करना हराम है। लेकिन आजकल के लोग ये समझते हैं कि मेल मुलाकात और बातचीत या फिर फ्रेंडशिप गैर महरम के साथ ये जायज़ है और सिर्फ जिना करना ही हराम है, जबकि ये दोनों काम ही हराम है। चुनांचे इसके बाद वो लड़की बयान करती है कि अब मेरी और उसकी शादी को 12 साल हो चुके हैं और वो रोज़ाना मेरे पास इसी तरह से आता है जिस तरह से कोई शौहर आता है। चुनांचे इसके बाद उस खातून ने मज़ीद इंकिशाफ करते हुए ये बयान किया कि अब हमने 12 साल के बाद एक बच्चा पैदा करने का इरादा किया है, क्योंकि उससे पहले मैं भी ज़हनी तौर पर इस बात के लिए तैयार नहीं थी और न ही मेरे शौहर तैयार थे। लेकिन अब मैं हामला हो चुकी हूँ और मैं अपने जिन शौहर के बच्चे की मां बनने वाली हूँ। और इसके साथ साथ इसने ये भी बयान किया कि मैंने अल्ट्रासाउंड भी करवाया है जिसके अंदर
بچہ بالکل نارمل آیا ہے۔ چنانچہ اس خاتون کا مزید یہ بھی کہنا تھا کہ جب ہم دونوں نکاح کرنے کے لیے کورٹ کے اندر گئے تو اس وقت میرا جن شوہر ایک انسانی شکل کے اندر موجود تھا اور اس کے ساتھ اس کے 2 دوست بھی موجود تھے جو کہ انسانی شکل کے اندر تھے۔ چنانچہ ہم آرام سے گئے اور ہم نے جا کر کورٹ کے اندر نکاح کیا اور کسی کو محسوس تک نہ ہوا کہ لڑکی کا جن سے نکاح کیا جا رہا ہے وہ کوئی انسان نہیں بلکہ جنات ہیں۔ ناظرین محترم، اگر ہم تاریخی کتب کا مطالعہ کریں تو ہمیں ایسے بہت سارے واقعات مل جاتے ہیں جو کہ اس بات کی طرف اشارہ کرتے ہیں کہ کسی جن یا انسان کا آپس کے اندر شادی کرنا ممکن ہے۔ بہرحال علماء کرام اس ریلیشن کو مکروہ قرار دیتے ہیں اور بعض علماء کرام ایسے ہیں جو کہ اس نکاح کو نہیں مانتے اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ انسان اور جن کا نکاح کرنا جائز نہیں، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر ارشاد فرمایا ہے کہ ہم نے اسی کی جنس سے اس کا جوڑا بنایا ہے۔ چنانچہ انسان مٹی سے بنا ہے اور اس کا جوڑا یعنی اس کی بیوی بھی مٹی سے پیدا کی ہوئی ہوگی، اور جو جن ہوگا اس کی بیوی بھی جن سے آتش سے ہوگی۔ لہذا اس وجہ سے کہ جنس مخالف ہے اور قرآن پاک نے جنس سے ہی جوڑا بنایا ہے، اس وجہ سے غیر جنس کے ساتھ شادی کر کے تعلقات قائم کرنا اور نکاح کرنا جائز نہیں۔ تاہم جن اور انسان کا آپس کے اندر نکاح کرنا اور اس سے اولاد کا پیدا ہونا یہ بہر صورت ممکن ہے، جیسا کہ قرآن پاک کے اندر بھی ایک بڑے مشہور واقعے کی طرف اشارہ کیا جاتا ہے کہ جس کے اندر حضرت سلیمان علیہ السلام ملکہ بلقیس کو خط لکھ کر دعوت اسلام دیتے ہیں۔ چنانچہ ملکہ بلقیس کے حوالے سے یہ مشہور ہے کہ ملکہ بلقیس کی والدہ جنات میں سے ایک جننی تھی اور ملکہ بلقیس کے والد بہت بڑے بادشاہوں میں سے ایک بادشاہ تھے۔ چنانچہ انہوں نے اپنے وقت کی کسی بھی لڑکی سے نکاح کرنے سے انکار کر دیا تھا۔ چنانچہ ایک دن وہ بیٹھے ہوئے تھے کہ ملکہ بلقیس کی والدہ خوبصورت شکل کے اندر اس کے سامنے ظاہر ہوئی۔ چنانچہ دونوں نے ایک دوسرے کو پسند کیا اور پھر دونوں نے ایک دوسرے کے ساتھ نکاح کر لیا، جس کے نتیجے کے اندر ملکہ بلقیس جیسی لڑکی پیدا ہوئی۔ چنانچہ جب جنات کو اس بات کا خوف ہوا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام ملکہ بلقیس سے کہیں نکاح نہ کر لیں، تو اس طرح سے حضرت سلیمان علیہ السلام تو پہلے بادشاہ بن کر ہم پر مسلط ہیں ہی ہیں، اس کے ساتھ ساتھ ملکہ بلقیس جو کہ جن اور انسان کے ملاپ سے پیدا ہوئی ہے وہ بھی حضرت سلیمان علیہ السلام کے ساتھ ساتھ ہم پر مسلط ہو جائے گی اور ہم کو اس کا بھی حکم ماننا پڑے گا۔ اس وجہ سے انہوں نے حضرت سلیمان علیہ السلام کی بارگاہ کے اندر عرض کیا تھا کہ اے اللہ کے نبی، ملکہ بلقیس کی پنڈلی پر گدھوں کی طرح بال ہیں، جس کی وجہ سے حضرت سلیمان علیہ السلام نے یہ حکم دیا تھا کہ ملکہ بلقیس کے آنے سے پہلے یہاں پر ایک حوض کو تیار کرایا جائے اور اس کے اوپر صاف و شفاف شیشے کو اس طرح سے رکھا جائے کہ شیشہ دکھائی نہ دے، اور اس پانی کے اندر مچھلیاں چھوڑی جائیں اور میرے تخت کو اس حوض کے درمیان کے اندر رکھا جائے، تاکہ جب ملکہ بلقیس آئے اور وہ میرے پاس آنا چاہے گی تو وہ سامنے حوض کو دیکھ کر اندر پانی میں اترنے کے لیے اپنی پنڈلیوں سے کپڑا ہٹائے گی۔ چنانچہ ہم دیکھ لیں گے کہ کیا واقعی جنات کی یہ بات سچ ہے یا پھر نہیں۔ چنانچہ ایسا ہی ہوا، جب ملکہ بلقیس نے اپنی پنڈلی سے کپڑا ہٹایا تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے دیکھ لیا کہ وہاں پر جیسا جنات نے کہا تھا کہ گدھوں کی طرح بڑے بڑے بال ہیں، ایسے کوئی بال نہیں تھے، بلکہ ملکہ بلقیس کی پنڈلی پر کباری عورتوں کے بالوں کی طرح بال موجود تھے۔ جس کے بعد حضرت سلیمان علیہ السلام نے ملکہ بلقیس سے کہا کہ یہ حوض ہے اور اس کے اوپر شیشہ رکھا ہوا ہے، لہذا تمہیں اپنی پنڈلیوں سے کپڑا ہٹانے کی کوئی حاجت نہیں، بلکہ یوں ہی چلتی ہوئی میرے پاس آ جاؤ۔ چنانچہ ملکہ بلقیس حضرت سلیمان علیہ السلام کے پاس حاضر ہوئی اور یوں حضرت سلیمان علیہ السلام کا کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو گئی۔ ناظرین محترم، اس قرآن واقعے سے بھی اس بات کی طرف اشارہ ہوتا ہے کہ جن اور انسان کا آپس کے اندر شادی کرنا اور پھر ان کے ملاپ کے ذریعے سے بچے کا پیدا ہونا یہ ممکن ہے۔ چنانچہ وہ بچہ انسانی خصوصیات بھی رکھتا ہوگا اور اس کے ساتھ ساتھ اس کے اندر جنات کی خصوصیات بھی موجود ہوں گی، لیکن تاہم علماء کرام ایسے ریلیشن کو مکروہ قرار دیتے ہیں اور بعض علماء کرام اس نکاح کو ہی جائز نہیں سمجھتے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں ہر چھپے اور ظاہری فتنے سے ہمیشہ کے لیے محفوظ رکھے، آمین یا رب العالمین۔